जैक पार्सन्स एक अमेरिकी रॉकेट इंजीनियर था जिसे फादर ऑफ द स्पेस एजेस कहा जाता है। उसने पहली दफा रॉकेट इंजन इजाद किया था और आज जो स्पेस टेक्नोलॉजी हम देख रहे हैं वो उस शख्स की वजह से ही मुमकिन हुई। लेकिन बात यहाँ जैक पार्सन्स की रॉकेट साइंस की नहीं बल्कि जैक पार्सन्स के बारे में मशहूर है कि वो शैतान का पुजारी था। उसकी मौत 1952 में उसकी लेबोरेटरी में हुई जिसमें वो एक खतरनाक मंसूबे पर काम कर रहा था जिसमें कुछ खराबी की वजह से वो मारा गया। उसकी मौत के बाद उसकी लेबोरेटरी से एक काले रंग का जादुई बॉक्स बरामद हुआ जिस पर अजीबोगरीब इशारे थे। उसके करीबी साथियों का कहना था कि जैक अपनी लेबोरेटरी में एक फर्जी इंसान बनाने के खुफिया तजुर्बे पर काम कर रहा था। 1948 में उसने अपनी डायरी में एक ख्वाब का जिक्र किया था कि उसने ख्वाब में एक शख्स को देखा जो कि बेलरॉन अरमीलस अल दज्जाल था, यानी उसने दज्जाल को देखा था। जैक ने लिखा था कि उसने दज्जाल को कहा कि तुम ही मेरी मदद करोगे क्योंकि तुम ही मुझे साइंस और जादू की दुनिया में कामयाब करा सकते हो। आज इंसान टेक्नोलॉजी में बहुत आगे जा चुका है, ऐसी टेक्नोलॉजी जिसे देखकर लगता है जैसे कोई जादू हो। अब हम दज्जाली दौर में दाखिल हो चुके हैं। अल्लाह बेहतर जानता है कि वो कब और कहां जाहिर होगा, लेकिन जिस तेजी से दुनिया जदीद से जदीद होती जा रही है उतनी ही तेजी से दज्जाल के खुरूज का वक्त करीब आ रहा है। इस दौर में जिस तेजी से टेक्नोलॉजी ने तरक्की की वो पहले किसी दौर में नहीं हुई थी। आज हम सेकंड के मामूली हिस्से में दुनिया के दूसरे कोने में अपना पैगाम पहुंचा सकते हैं। आज साइंस जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से दूसरे सैयारों में जिंदगी की तलाश में लग चुकी है। लेकिन सवाल ये है कि आगे क्या होने वाला है और ये टेक्नोलॉजी किस हद तक आगे जाएगी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जिन का किस्सा तो सबको याद होगा, जब एक जिन ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के पलक झपकने से पहले मलका सबा का तख्त हजारों मील दूर उसके महल पहुंचाया था। लेकिन गौर करें, आज इंसान दुनिया के किसी भी हिस्से में एक सेकंड से भी कम वक्त में अपनी मौजूदगी जाहिर कर सकता है। तो क्या इसका मतलब ये है कि आज इंसान जिन्नात से भी ज्यादा तेज हो चुके हैं? और क्या ये तमाम टेक्नोलॉजी किसी काले जादू की वजह से मुमकिन हुई है? एक अमरीकी स्कॉलर शेख हमजा यूसुफ का कहना है कि टेक्नोलॉजी को इस मुकाम तक लाने में जिन साइंसदानों ने काम किया उन सब का काले जादू से ताल्लुक था, जिसकी वजाहत करते हुए वो कहते हैं कि एक मशहूर फिलोसोफर फ्रांसिस बेकन ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था नॉलेज इज पावर, मैजिक एंड द क्रिएशन ऑफ मॉडर्न साइंस। और ये किताब उसने इसी वजह से लिखी थी क्योंकि फ्रांसिस बेकन जादू की किताबों को पढ़ता था और उसका दावा था कि मॉडर्न साइंस और टेक्नोलॉजी काले जादू के बगैर नामुमकिन है। इसी तरह एक मशहूर राइटर और मुस्तकबिल दान आर्थर सी क्लार्क, जिसने 1968 में एक मशहूर फिल्म का स्क्रिप्ट लिखा जिसका नाम था 2001 अ स्पेस ओडेसी। शेख हमजा कहते हैं कि आर्थर सी क्लार्क के पास मुस्तकबिल के तमाम सैटेलाइट्स का एक पूरा नक्शा मौजूद था जिसकी मदद से आज सैटेलाइट्स काम कर रहे हैं। अगर आप उसकी 1961 में बीबीसी को दी गई इंटरव्यू देखें जिसमें उसने इंटरनेट की पेशन गोई की थी, उसने कहा था कि सन 2000 तक लोगों के हाथों में ऐसे आलात होंगे जिसकी मदद से वो दुनिया में मौजूद किसी भी शख्स से बातें कर सकेंगे। आर्थर सी क्लार्क ने कहा था कि कोई भी टेक्नोलॉजी पेचीदा यानी मुश्किल नहीं होती मगर उस वक्त तक जब उसमें जादू का अमल दखल ना हो। इसी तरह मोबाइल फोन्स की दुनिया में इनकलाब लाने वाली एप्पल कंपनी इसी एजेंडे पर बनाई गई है कि किस तरह इंसानों के दिमाग को कंट्रोल करके उन्हें ट्रांस ह्यूमन टेक्नोलॉजी की तरफ माइल कर सके। एप्पल कंपनी इल्यूमिनाटी एजेंडे का एक हिस्सा है जिसका मकसद दज्जाली सल्तनत का कयाम है। एप्पल कंपनी का लोगो एक आधा सेब है जिसका एक हिस्सा काया गया है। तो इस लोगो से वो क्या पैगाम देना चाहते हैं? अगर आप एप्पल के उस लोगो की वो कहानी सुनेंगे जो उन्होंने बताई है तो आप ये सच कभी भी नहीं जान सकते। असल में इस लोगो के पीछे शैतानी खुफिया तंजीमें हैं
جو آپ کو وہ سب نہیں دکھائیں گی جو کہ سچ ہے۔ ایلومیناٹی کا ایپل کے اس لوگو سے مراد وہ پل ہے جس کو کھانے کا لالچ دے کر شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو گمراہ کیا تھا، اور جس کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تھی۔ اور اسی ایجنڈے کو لے کر ان شیطانی تنظیموں کا خیال ہے کہ ایپل کمپنی کی بدولت وہ ٹرانس ہیومن ٹیکنالوجی کو اس دنیا میں متعارف کرائیں گے، جس میں وہ انسانوں اور مشین کو ملا کر ایک نئی نسل بنائیں گے جسے وہ سنگولیرٹی کا نام دیتے ہیں۔ گوگل میں کام کرنے والے رے کورزویل کا کہنا ہے کہ 2045 تک ہم انسانوں کو مشین کے ساتھ ملا کر ایک نیا انسان بنا لیں گے، اور جس سے وہ خدا کا درجہ حاصل کر لیں گے۔ شیخ حمزہ یوسف کا کہنا ہے کہ اگر آپ سائنس اور ٹیکنالوجی کے عروج کے وقت کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس دور میں جادو اور علم کیمیا کا عروج تھا، اور آج کی تمام سائنس انہی پراسرار سائنسی علوم کی وجہ سے ہی ہے۔ تو اس لیے ماڈرن سائنس اور جادو کے درمیان ایک خاص تعلق ہے۔ فلم اور ٹی وی پر جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ جانتے ہیں کہ لوگوں کے دماغ کیسے کنٹرول کرنے ہیں، جو کہ ایک خاص جادو کی مدد سے کیا جاتا ہے جسے قبالہ جادو کہا جاتا ہے۔ ٹی وی پر نیوز اینکر آپ کو جو بتاتا ہے اس پر آپ یقین کر لیتے ہیں، چاہے وہ سچ ہو یا نہیں۔ شیطان کے پجاری یہ کہتے ہیں کہ کوئی خدا نہ پہلے تھا اور نہ اب ہے، اور اگر کوئی خدا ہو سکتا ہے تو وہ صرف انسان ہی ہے جو خدا کے درجے تک پہنچ سکتا ہے۔ اور یہی تمام باتیں وہ اپنے رسومات میں بتاتے ہیں کہ عنقریب ہم ایسی ٹیکنالوجی بنا لیں گے جس سے ہم بھی خدا کا درجہ حاصل کر لیں گے۔ 1927 میں ٹرانس ہیومن ٹیکنالوجی پر سب سے پہلی فلم بنی تھی جس کا نام تھا میٹروپولس۔ اس فلم میں ایک سائنسدان انسان اور مشین کے ملاپ سے ایک جدید انسان بناتا ہے جسے وہ مستقبل کا انسان کہتے ہیں، جو کسی بھی انسان کی شکل میں خود کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اور آج بھی پاپ میوزک کے اکثر گانوں میں پاپ سنگرز میٹروپولس فلم کے اس ٹرانس ہیومنز کے روپ میں نظر آتے ہیں۔ ایلومیناٹی کے پیروکار اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا جب انسان جو آج قدرتی عمل سے پیدا ہوا ہے، تب وہ بغیر روح کے اس سے زیادہ ذہین اور طاقتور ہوگا، اور وہ اللہ کے بنائے قوانین میں جان بوجھ کر دخل انداز ہو رہے ہیں۔ لیکن ان لوگوں نے تاریخ کے ان واقعات کو بلا دیا ہے جن میں جب انسان اللہ کے قوانین کے خلاف گیا تو اللہ نے انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ جیسے فرعون اور نمرود نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا تو اللہ نے ان کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ جیسے قوم عاد اور قوم سمود نے اللہ کو چیلنج کیا تھا تو ان کا انجام بھی عبرتناک تھا۔ اب جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ شیطانی پیروکار خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں، تو کیا ان کا انجام ان جیسا نہیں ہوگا؟ دراصل جدید ٹیکنالوجی کا استعمال وہ اپنے آقا دجال کے لیے کر رہے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو تب دنیا کو کنٹرول کرنا اس کے لیے آسان ہوگا۔ اللہ ہم سب کو دجال اور اس کے فتنوں سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ بالایمان کرے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔